वेलकम बैक। पनामा रेफरेंस में साबिक चीफ जज गिलगित बल्तिस्तान के इल्जामात पर हस्को नोटिस केस इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस अतर मिनल्ला ने 6 सफ़हात पर मुश्तमिल आज की समाअत का तहरीरी हुक्मनामा जारी कर दिया, जिसके मुताबिक वाइस चेयरमैन पाकिस्तान बार काउंसिल, सदर PFUJ और एक सहाफ़ी मुआवन मुकर्रर कर दिए गए। साबिक चीफ जज गिलगित बल्तिस्तान के बयान हल्फी की खबर पर तौहीन अदालत केस की समाअत का तहरीरी हुक्मनामा जारी कर दिया गया, जिसके मुताबिक रिपोर्टर नावाकिफ निकला कि उस वक्त बेंच में जस्टिस आमिर फारूक शामिल नहीं थे। रिपोर्टर ने कहा कि उन्होंने सिर्फ पैगाम रसां का काम किया है। तस्दीक के लिए रजिस्ट्रार हाई कोर्ट से राब्ता नहीं किया गया, पूछा नहीं गया। नवाज शरीफ और मरियम नवाज के वकाला ने इलेक्शन से पहले समाअत की दरख्वास्त दी। तहरीरी हुक्मनामे के मुताबिक बयान हल्फी अखबार को जारी करने की टाइमिंग की वजाहत मौजूद नहीं है। लगाए गए इल्जामात संगीन नौयत के मिसकंडक्ट हैं। राना शमीम ने कुछ सुना था तो सुप्रीम जुडिशल काउंसिल को रिपोर्ट करते। जजों का एहतसाब हो सकता है, लेकिन इंसाफ की फराहमी में रुकावट नहीं डाली जा सकती। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने साबिक चीफ जज गिलगित बल्तिस्तान के इंकशाफात पर अज़ खुद नोटिस केस में खबर शाये करने वाले तमाम फरीक़ैन को तौहीन अदालत का नोटिस जारी करते हुए 26 नवंबर तक तहरीरी जवाब मांग लिया। अदालत ने आइंदा समाअत पर तमाम फरीक़ैन को फिर तलब कर लिया। चीफ जस्टिस हाई कोर्ट अतर मिनल्ला ने रिमार्क्स दिए हैं कि सबूत ले आए, साकिब निसार के खिलाफ कार्रवाई करूंगा। चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट जस्टिस अतर मिनल्ला ने नवाज शरीफ और मरियम नवाज की सज़ाओं के खिलाफ अपीलों से मुतालिक खबर पर साबिक चीफ जज गिलगित बल्तिस्तान राना शमीम, सहाफ़ी अंसार अब्बासी, खबर शाया करने वाले अखबार के चीफ एडिटर और रिजेंटर एडिटर के खिलाफ तौहीन अदालत केस पर समाअत की। अटॉर्नी जनरल खालिद जावेद खान पेश हो गए, जबकि राना शमीम गैर हाजिर रहे। समाअत से कबल राना शमीम के बेटे ने अदालती अमले से कमरा अदालत में वीडियो चलाने की इजाज़त मांगी। समाअत के दौरान जस्टिस अतर मिनल्ला ने खबर शाया करने वाले अखबार के चीफ एडिटर को रोस्ट्रम पर बुलाकर रिमार्क्स दिए कि आज़ादी इजहार राय भी बहुत ज़रूरी है, लेकिन इंसाफ की फराहमी भी अहम है। आपकी रिपोर्ट ने लोगों के हकूक़ को मुतासिर किया है। अगर मुझे अपने जजेस पर एतमाद ना होता तो ये समाअत शुरू ना करता। मैंने समाअत इसलिए शुरू की क्योंकि हम भी एहतसाब के काबिल हैं। इस अदालत के हर जज ने कोशिश की कि अवाम तक इंसाफ की फराहमी यकीनी बनाई जाए। अगर अवाम का एतमाद अदलिया पर ना हो तो ये बहुत अलार्मिंग है। आप एक बड़े मीडिया हाउस और अखबार के मालिक हैं। अगर कोई हल्फनामा कहीं भी दे दे तो क्या आप इसको पहले सफ़े पर छाप देंगे? दौरान समाअत चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने सहाफ़ी अंसार अब्बासी से इस्तफसार किया कि हल्फनामा तो जुडिशल रिकॉर्ड का भी हिस्सा नहीं। 6 जुलाई को नवाज शरीफ और मरियम नवाज को सज़ा हुई। 16 जुलाई को अपीलें फाइल हुई। मैं और जस्टिस आमिर फारूक इस वक्त बैरून मुल्क छुट्टी पर थे। जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी और जस्टिस मियां गुल हसन औरंगजेब के सामने केस मुकर्रर हुआ। अपीलों की पैरवी ख्वाजा हारिस कर रहे थे। क्या आपने ख्वाजा हारिस से पूछा कि इलेक्शन से पहले केस समाअत के लिए मुकर्रर करने की उन्होंने कोई दरख्वास्त की थी? ख्वाजा हारिस जानते थे कि इसी रोज सज़ा मुअत्तिल हो ही नहीं सकती। अदालत ने सबसे जल्दी की तारीख 31 जुलाई की दी क्योंकि इन दिनों छुट्टियां थीं। जिस जज का नाम आपने लिखा नहीं और अदलिया पर सवाल उठा है, लोगों का अदालत पर एतमाद तबाह करने के लिए बातें बनना शुरू हो गईं। क्या इस अदालत का जज कहीं से हिदायत लेता है? जस्टिस अतर मिनल्ला ने रिमार्क्स दिए कि मेरी अदालत के जज के घर या चैम्बर में कोई रसाई ले रहा है तो मैं इसका जवाब दे हूँ। अगर राना शमीम और अंसार अब्बासी सबूत ले आए तो मैं साबिक चीफ जस्टिस साकिब निसार के खिलाफ कार्रवाई करूँगा। साबिक जज ने जो हल्फनामा दिया उसकी फीस भी शरीफ फैमिली दे रही है। वफाकी वज़ीर इत्तलात फवाद चौधरी बोले, नून लीग ने अदलिया के खिलाफ मुहिम शुरू कर रखी है। इदारों की साख को नुकसान पहुंचाने की कोशिश की जा रही है। इंतखाबी इस्लाहात PTI का नहीं, कौमी एजेंडा है। इंतखाबी इस्लाहात का बिल असम्बली से पास करवाएंगे। अपोजिशन अपनी तजावीज़ का इजहार कौमी असम्बली में करे। PMLN ने जिस तरह पहले फौज के खिलाफ एक मुहिम शुरू की हुई थी, अब उन्होंने अदालतों के खिलाफ एक मुहिम शुरू की हुई है। अब सवाल ये पैदा होता है कि जब आप इस तरह इंडिविजुअल्स को इदारों के खिलाफ इस्तेमाल करेंगे और इदारों की साख को नुकसान पहुंचाने की कोशिश करेंगे, उसके नतीजे में एक बहरान पैदा होना लाजमी है। देखिए, ये जो EVM है या इलेक्टोरल रिफॉर्म्स हैं, ये कोई हमारा इमरान खान का या PTI का ज़ाती एजेंडा नहीं है, ये कौमी एजेंडा है। जब भी इलेक्शन होते हैं हम कहते हैं हमें इस्लाहात चाहिए। जब इस्लाहात की तरफ आप जा रहे हैं तो उस वक्त अपोजिशन शोर मचा रही है कि इस्लाहात नहीं होनी चाहिए।
چیئرمین نیب کو کوئی نہ کوئی استعمال کر رہا ہے۔ رہنما مسلم لیگ نون شاہد خاقان عباسی کا الزام، بولے نیب نے آج تک عدالت کو نہیں بتایا کہ ہمارا جرم کیا ہے۔ سابق چیف جسٹس ثاقب نثار پر الزام لگا ہے نیب سیاستدانوں کے احتساب کے لیے بنایا گیا تھا۔ آپ ہر ایک پہ الزام لگاتے ہیں، آپ ہر ایک پہ جھوٹے مقدمے بناتے ہیں۔ ریکوری آپ کی 1.4 ارب ہے، خرچے آپ کا سال کا 6 ارب ہے۔ یہ ملک کے عوام آپ سے حساب مانگ رہے ہیں۔ 3 سال سے کنوکشن جاری ہے، کوئی اپیل نہیں سنی جاتی، اور وہ حقائق بھی آپ سامنے آ گئے ہیں، اپیل کیوں نہیں سنی جاتی؟ الیکشن کے معاملے میں ملک کا چیف جسٹس انٹرفیئر کر رہا ہے، کیا لوگوں کو حساب نہیں دینا ہوگا؟ اس ملک کے معاملات کو کنٹمپٹ زیادہ اثر انداز ہوتا ہے یا ایک چیف جسٹس کا عدل کے نظام میں مداخلت کرنا زیادہ اثر انداز ہوتا ہے؟ جب تک ہم ان سوالوں کا جواب نہیں دیں گے ہمارے ملک کا وہی حشر ہوگا جو آج ہو رہا ہے۔ وفاقی وزیر مواصلات مراد سعید کہتے ہیں کہ پاناما لیکس عمران خان نہیں لے کر آئے، نون لیگ کو اپنے مفاد کے ججز اور جرنیل چاہیے۔ رانا شمیم کو 2015 میں نواز شریف نے جج لگایا۔ انہوں نے کہا کیسے ہو سکتا ہے کسی چوری کے اسکینڈل میں نواز شریف یا ان کی فیملی کا نام نہ ہو۔ نواز شریف کی صاحبزادی نے کہا تھا کہ میری لندن تو کیا پاکستان میں بھی کوئی جائیداد نہیں ہے۔ ایک بیٹے نے کہا کہ جی الحمدللہ ہمارے ہیں جب پاناما لیکس آ رہا تھا، اور جب سپریم کورٹ پہنچے تو اور ایوان پہنچے تو حضور یہ ہے وہ ذرائع، اور جب سپریم کورٹ پہنچے اسپیکر صاحب تو ذرائع کی بجائے قطری خط سامنے آ گیا، اور جب ان سے منی ٹریل مانگا گیا تو ذرا سنیے جس طرح شہباز شریف صاحب ٹی ٹی اسکینڈل میں پیش ہوئے تھے، انہوں نے کہا کہ مجھ سے کیا پوچھتے ہیں، میرے بیٹوں سے پوچھے، میں تو 150 کا دودھ بیچ کے گزارا کرتا ہوں۔ صدر مملکت ڈاکٹر عارف الوی نے قومی اسمبلی اور سینٹ کا مشترکہ اجلاس کل طلب کر لیا۔ مشترکہ اجلاس دوپہر 12 بجے منعقد ہوگا۔ وزیراعظم عمران خان اراکین کی مشترکہ اجلاس حاضری یقینی بنانے کے لیے متحرک ہیں۔ ملاقاتوں میں ارکان کے حلقوں میں جاری ترقیاتی منصوبوں پر ہونے والی پیش رفت پر گفتگو کی گئی۔ ایوانی صدر کی جانب سے جاری اعلامیے کے مطابق صدر عارف الوی نے پارلیمنٹ کا مشترکہ اجلاس طلب کر لیا جو دوپہر 12 بجے ہوگا۔ ذرائع کے مطابق مشترکہ اجلاس میں ای وی ایم کے استعمال اور اوورسیز پاکستانیوں کے ووٹ سمیت انتخابی اصلاحات کے بلز منظوری کے لیے پیش کیے جائیں گے۔ وزیر اعظم عمران خان مشترکہ اجلاس میں ارکان کی حاضری یقینی بنانے کے لیے متحرک ہیں۔ وزیر اعظم عمران خان سے خواتین اراکین اسمبلی کنول شوزب، تاشفین صفدر، وجیہہ اکرم نے ملاقات کی۔ متعلقہ حلقوں میں جاری ترقیاتی منصوبوں میں ہونے والی پیش رفت پر گفتگو کی گئی۔ ارکان اسمبلی منورہ بلوچ، سائمہ ندیم، نصرت واحد نے بھی وزیر اعظم سے ملاقات کی۔ بلوچستان پیکج کے تحت جاری ترقیاتی منصوبوں اور سندھ بالخصوص کراچی میں وفاقی حکومت کے پبلک ٹرانسپورٹ کی بہتری کے لیے منصوبوں پر گفتگو کی گئی۔ وزیر اعظم عمران خان سے اراکین پارلیمنٹ سینیٹر لیاقت خان ترقئی، اراکین قومی اسمبلی عبدالغفار وٹو، غلام بی بی بھروانہ اور انجینئر عثمان خان ترقئی، اور انہوں نے اپنے حلقوں کے امور اور جاری ترقیاتی منصوبوں پر بریف کیا۔ وزیر اعظم عمران خان سے رکن قومی اسمبلی سردار ذوالفقار عبداللہ نے چکوال میں جاری ترقیاتی منصوبوں پر ہونے والی پیش رفت پر بریفنگ بھی دی۔ پارلیمنٹ کا مشترکہ اجلاس کے بارے میں صحافی نے وزیر اعظم عمران خان سے سوال کیا تو جواب انہوں نے کیا دیا، آئیے جانتے ہیں۔ ایک منٹ رک جائے سر، جو سپورٹس مین ہوتا ہے نا وہ جب قدم رکھتا ہے نا گراؤنڈ میں تو وہ ہمیشہ سمجھتا وہ جیتے گا۔ اپوزیشن لیڈر شہباز شریف ای وی ایم پر حکومت کو شکست دینے کے لیے پرعزم۔ صحافی کے سوال پر شہباز شریف بولے ہم پوری طرح مقابلہ کریں گے، اتحادیوں سے رابطے ہونے یا نہ ہونے کا جواب دینے سے گریز کیا۔ سر ای وی ایم پہ شکست دے پائیں گے حکومت کو؟ ہم پوری طرح مقابلہ کریں گے انشاءاللہ۔ تو اتحادیوں کے ساتھ ان کے اتحادیوں سے رابطے ہیں آپ کے کچھ؟ ان ہاؤس چینج کا کچھ ہوگا سر؟ مہربانی، شکریہ۔ صدر مملکت ڈاکٹر عارف الوی نے قومی اسمبلی اور سینٹ کا مشترکہ اجلاس طلب کر لیا۔ اجلاس کل دوپہر 12 بجے ہوگا۔ حکومت پر امید ہے کہ اجلاس کے لیے اتحادیوں کو منا لیا گیا۔ تمام اتحادیوں نے وزیر اعظم عمران خان کی قیادت کے اوپر مکمل اعتماد کا اظہار کیا ہے۔ سب ہیں ہمارے ساتھ آن بورڈ، سب کو اعتماد میں لے لیا گیا ہے۔ مشترکہ اجلاس میں نمبر گیمز کا معاملہ،
हुकूमती दावों में है कोई हकीकत या है सिर्फ दावे? फैसला मुश्तरका इजलास में ही होगा। विफाकी वज़रा पूरी उम्मीद है कि मुश्तरका इजलास के लिए इत्तेहादियों को इत्तेमाद में लिया गया है। वजीर खारजा शाह महमूद कुरैशी कहते हैं, हमारा कोई मख्फी एजेंडा नहीं, चाहते हैं शफाफ इंतखाबात हों। हमने अपने जो एलाइज हैं उनको ऑन बोर्ड लिया, देयर ऑल ऑन बोर्ड। वो ज़हनी तौर पर कायल हुए हैं कि हम बेहतरी की तरफ जाना चाहते हैं। शेख रशीद भी कह चुके हैं कि इत्तेहादी साथ है। फैसला किया गया है कि मुश्तरका इजलास में 8 से 10 बिल लाए जाएंगे। 8 या 10 बिल या 8 शहबाज कह रहा है 8 बिल। सो सारे MQM भी, काफ लीग भी, और हम तो वैसे ही साथ हैं। विफाकी वज़रा के दावे अपनी जगह, लेकिन तहाल न किसी इत्तेहादी पार्टी की जानिब से कोई बयान जारी किया गया, न ही किसी इत्तेहादी मेंबर ने इस हवाले से कुछ कहा। क्या हुकूमत इस बार मुश्तरका इजलास में अपने मकासद पूरे कर पाएगी या ये दावे सिर्फ दावे ही रहेंगे? फैसला ज्वाइंट सेशन में होगा। बगैर मुशावरत पार्लियामेंट का मुश्तरका इजलास तलब करने पर अपोजिशन ने सेनेट से वॉकआउट कर दिया। चेयरमैन सेनेट सादिक संजरानी की ज़ेर सदारत सेनेट का इजलास मुशीर पार्लिमानी उमूर बाबर अवान ने ऐवान को बताया कि पार्लियामेंट का मुश्तरका इजलास कल दिन 12 बजे होगा। असद कैसर ने शहबाज शरीफ को खत लिखा और कानून साजी में मुआवनत के लिए तजावीज मांगी। शहबाज शरीफ ने तजावीज के हवाले से 1 माह का वक्त मांगा। पिछले हफ्ते उस वक्त जो राब्ता हुआ उसके नतीजे में फिर खत लिखा स्पीकर नेशनल असेंबली ने, उसका जवाब आया शहबाज शरीफ साहब के तरफ से, और उसमें उन्होंने कहा जो तजावीज़ हैं वो आई डोंट वांट टू गो इनटू द डिटेल्स, वो उनमें वो 1 महीने का टाइम उन तजावीज़ के हवाले से आई एम टोल्ड बाय द स्पीकर्स ऑफिस जो लेटर उन्होंने खत लिख के जवाब दिया। सेनेटर शेरी रहमान बोली, आपने अपोजिशन के कहने पर इजलास मुलतवी नहीं किया, बल्कि हुकूमत ने इत्तेहादियों के बिछड़ने पर इजलास मुलतवी किया। आज इत्तेहादी फिर हाथ में आ गए तो इजलास फिर बुलाया जा रहा है। यह हुकूमत बैसाखियों के सहारे चल रही है। एक तरफ कमेटी बनाई, दूसरी तरफ मुश्तरका इजलास बुलाया जा रहा है। इनके कहने पे इजलास मुलतवी किया है आपने, क्योंकि आपके इत्तेहादी पब्लिक में कह रहे थे कि हम तैयार नहीं हैं, हम भी अनकंफर्टेबल हैं, हम भी इन सारे अमेंडमेंट्स के साथ नहीं चलना चाहते। बाबर अवान ने मुश्तरका इजलास पर अपोजिशन के तहफ़्फ़ुज़ात पर हजारों ख्वाहिशें ऐसी कि हर ख्वाहिश पर दम निकले शेर का मिसरा पढ़कर जवाब दिया। बाबर अवान का कहना था कि हुकूमत और इत्तेहादियों में खला के लिए ख्वाहिश हो सकती है, लेकिन ऐसा होगा नहीं। बेशतर बिल है जिनको पास करवाना है। पार्टीज हैं अलग-अलग, उनका पॉइंट ऑफ व्यू तो हो सकता है, हाथ से निकलना और हाथ से भागना, हजारों ख्वाहिशें ऐसी कि हर ख्वाहिश पे दम निकले। यूसुफ रजा गिलानी का कहना था कि हमारा कतन ये मकसद नहीं कि किसी ब्लेम गेम में मुलाविस हो। बगैर कंसेंसस और एडवाइजरी कमेटी के कल इजलास बुलाया गया है। अगर इस तरह बिलडोज करके इजलास बुलाया गया तो हम इजलास से वॉकआउट करते हैं। 7 अपोजिशन ने भी ऐवान से वॉकआउट किया। सेनेटर बहरेमंद तंगी ने कोरम की निशानदही कर दी। सेनेट इजलास में कोरम पूरा ना निकला, जिस पर चेयरमैन सेनेट ने इजलास जुमे की सुबह 10:30 बजे तक के लिए मुलतवी कर दिया। पार्लियामेंट में अपोजिशन जमातों ने हुकूमत की जानिब से कानून साजी के लिए बुलाए गए पार्लियामेंट के मुश्तरका इजलास के हवाले से हिकमत अमली तय कर ली। पार्लियामेंट हाउस इस्लामाबाद में कायदे हिज़्ब इख्तलाफ शहबाज शरीफ की सरबराही में मुत्तहिदा अपोजिशन रहनुमाओं का अहम मुशावरती इजलास हुआ, जिसमें सैयद खुर्शीद शाह, यूसुफ रजा गिलानी, मौलाना असद, शायद खान अब्बासी और ख्वाजा आसिफ समेत अपोजिशन के दीगर सरकर्दा रहनुमा शरीक हुए। अपोजिशन ने इजलास में पार्लियामेंट के मुश्तरका इजलास के लिए हिकमत अमली तय करते हुए इस अज़्म का इजहार किया कि पूरी कुव्वत से हुकूमत की जानिब से की जाने वाली कानून साजी का रास्ता रोकेंगे। इजलास में इत्तफाक किया गया कि तमाम अपोजिशन जमातें अपने अपने अरकान पार्लियामेंट की 100% हाजिरी यकीनी बनाएगी। इजलास के दौरान शहबाज शरीफ ने कहा कि मुल्क को मुआशी जवाल और आवाम को महंगाई के वबाल में मुब्तला करने वाली जालिम हुकूमत सियाह कवानीन से जिंदगी नहीं पा सकती। हुकूमत गिरती हुई दीवार है, सहारे से इसे बचा नहीं सकते। कोई भी काला कानून लाने की कोशिश की गई तो भरपूर मुखालफत करेंगे। पीपल्स पार्टी ने वाज़ेह ऐलान कर दिया। नैयर हुसैन बुखारी और शाजिया मरी का कहना है कि हुकूमत के किसी काले कानून को नहीं मानेंगे। पार्लियामान में अपोजिशन मुत्तहिद है। मौलाना फजलुर रहमान ने छोटी पार्टियों को मुश्तरका इजलास में जाने के लिए दबाव डालने का इल्जाम धर दिया। मौजूदा हुक्मरान नाअहल है, ना तजुर्बाकार है और महंगाई का उनको एहसास नहीं। उनकी गाड़ी में जो पेट्रोल डलता है आवाम के टैक्सेस के पैसे से वो डलता है। जॉइंट सेशन के अंदर अगर कोई ऐसा कानून जो इस मुल्क में सियासत को खत्म करने के लिए लाया जा रहा है
तो उसके सामने हर सियासी कारकुन को खड़े होने की ज़रूरत है। सिर्फ अपने काले कानून के लिए वो कोशिश कर रही है कि जॉइंट सेशन बुलाए और इत्तेहादियों को बुलाए। मुश्तरका इजलास में उन्हें अक्सरियत हासिल करने की जब उम्मीद न रही तो ऐन वक्त पर उसको मुलतवी भी कर दिया गया। आज जब दोबारा इजलास बुलाया गया है तो अफवाहें गश्त कर रही है। छोटी जमातें जो उनकी इत्तेहादी हैं उनको रियासती इदारे दबाव में लाकर और उनके गर्दनों पर बूट रखकर उनको मजबूर कर रहे हैं कि आपने इजलास में जाना है। यहाँ पे वक्त हुआ एक ब्रेक का, हमारे साथ रहिएगा। वेलकम बैक। इमरान खान की हुकूमत मुद्दत पूरी नहीं करेगी, साबिक सदर आसिफ अली जरदारी का दावा। बोले इमरान खान को लाने वाले अब एतराफ़ कर रहे हैं कि उनसे गलती हो गई। इमरान खान को लाने वाले इस गलती को कैसे ठीक करें यह अल्लाह को बेहतर मालूम है। मरियम नवाज मेरी बेटियों जैसी हैं, उनकी दरख्वास्त से मुतालिक कोई बात नहीं करूँगा। वफाकी वज़ीर इत्तलात फवाद चौधरी ने शो कॉज नोटिस पर इलेक्शन कमीशन से मुआफ़ी मांग ली। उन्होंने कहा है कि कागजी कार्रवाई में नहीं पढ़ना चाहता, इस्तदा है नोटिस वापस लिया जाए। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के सदर और कौमी असम्बली में अपोजिशन लीडर शहबाज शरीफ टीटी केस के मरकजी मुलजिम अली अहमद मलिक को नैब ने गिरफ्तार कर लिया है। नैब सराय के मुताबिक कौमी एहतसाब ब्यूरो ने टीटी स्कैंडल में मरकजी मुलजिम अली अहमद को इस्लामाबाद से गिरफ्तार किया। अली अहमद शहबाज शरीफ टीटी स्कैंडल केस में अहम मुलजिम है। मुलजिम नैब को 2 साल से मतलूब था। वज़ीर-ए-आज़म ने एक बार फिर तेल की कीमतें बढ़ने के खदशे का इजहार कर दिया। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान कहते हैं कोरोना के बायस महंगाई सिर्फ सर्दियों तक है, तेल की कीमतें मजीद बढ़ने का खदशा है। आजकल टेक्नोलॉजी का दौर है, लेकिन अपोजिशन जाने क्यों इलेक्शन टेक्नोलॉजी से खौफजदा है। लंदन में बैठा शख्स अपने आप को शेरशाह सूरी समझता था। वज़ीर खजाना शौकत तरीन IMF से डील के लिए पुरुम्मीद। IMF ने भी कर्ज के लिए 5 पेशगी इक़दामात का मुतालबा कर दिया। वज़ीर खजाना कहते हैं हमने स्टेट बैंक को खुद मुख्तार बनाने, टैक्स से इस्तिस्ना के बिल तैयार कर लिए। अमीर जमात इस्लामी सिराजुल हक का कहना है कि हुकूमत 3.25 सालों में किसी शोबे में बेहतरी नहीं ला सकी। करप्शन के नासूर ने मुल्क को खोखला कर दिया। हुक्मरानों में अहलियत नहीं कि वह मुल्क के मसाइल हल कर सकें। तनख्वाहों में इजाफा किया जाए। वफाकी सरकारी मुलाजमीन का पार्लियामेंट हाउस के बाहर एहतजाज मुजाहरा। कहते हैं हुकूमत हमारे साथ फरवरी में होने वाले मुआहदे की पासदारी करे। सिंध असम्बली ने सूबे में तजावुजात के मामले पर कानून साजी के लिए करारदाद मंजूर कर ली। अपोजिशन ने करारदाद को मुस्तरद करते हुए ऐवान में शोर शराबा किया। करारदाद की कापियां फाड़कर स्पीकर पर उछाल दी। अपोजिशन ने ऐवान में नाजिम जोखियों और फहमीदा सयाल के वाकयात पर भी शदीद एहतजाज किया। हजारों घरों को तोड़ना बात नहीं, सिंध हुकूमत ने कई सवालात खड़े कर दिए। एडमिनिस्ट्रेटर कराची मुर्तजा वहाब पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में कमी न करने पर वफाकी हुकूमत पर बरस पड़े। बोले आलमी मार्केट में तेल की कीमतों में कमी के बावजूद पाकिस्तानी आवाम को रिलीफ नहीं दिया जा रहा। हलीम आदिल शेख कोऑपरेटिव मार्केट में नजर नहीं आए और PTI जेम्स बॉन्ड हलीम आदिल ने कह दिया आग लग गई। मलिर कोर्ट में नाजिम जोखियों कत्ल केस की समाअत हुई। अदालत ने मुलजिमान के जिस्मानी रिमांड में 2 यौम की तौसीह कर दी। मलिर कोर्ट नाजिम जोखियों कत्ल केस की समाअत हुई। अदालत ने मुलजिमान को 18 नवंबर को अदालत में पेश करने का हुक्म दे दिया। तफ्तीशी अफसर के मुताबिक नाजिम जोखियों का जला हुआ मोबाइल फोन और कपड़े बरामद करके फॉरेंसिक के लिए भेज दिए हैं। कराची में गैर कानूनी तामीरात के खिलाफ कार्रवाई क्यों नहीं की गई? अदालत ने कैंटोनमेंट बोर्ड पर बरहमी का इजहार किया। सिंध हाई कोर्ट में दहली कॉलोनी में 66 गज के प्लाट पर 8 मंजिला इमारत की तामीरात के खिलाफ दरख्वास्त पर समाअत हुई। समाअत के दौरान अदालत ने कैंटोनमेंट बोर्ड पर बरहमी का इजहार करते हुए कहा कि गैर कानूनी तामीरात के खिलाफ अब तक कार्रवाई क्यों नहीं की गई। मकामात मुक़द्दसा की ज़ियारत के लिए जाने वाले ज़ायरीन के लिए ईरान पाकिस्तान सरहद पर खुसूसी सहूलियात का इंतज़ाम किया गया। एक ज़ाहिर सड़क का बाकायदा इफ्तिताह कर दिया गया है।
میر جاوا سرحدی علاقے میں آستان قدس رضوی کے تعمیر کردہ ظاہر سرا کا باقاعدہ افتتاح کر دیا گیا۔ اس موقع پر آستان قدس رضوی کے متولی سیستان و بلوچستان میں ولی فقیہ کے نمائندے، صوبے کے گورنر حسین مدرس خیابانی اور دیگر سرکاری عہدیدار موجود تھے۔ حکام کا کہنا تھا کہ 60,000 مربع میٹر کے رقبے پر پھیلے ظاہر سرا میں بیک وقت 3,000 زائرین کے ٹھہرنے کی گنجائش موجود ہے۔ آستان قدس رضوی نے زائرین کی خدمت کے لیے ملکی سطح پر اس طرح کے 22 مراکز اور اہم شاہراہوں پر تعمیر کیے ہیں۔ لاہور میں پاک چائنا بزنس کمیونٹی کے صدر گل محمد کے بیٹے مرزا حسن کی دعوت ولیمہ کی تقریب ہوئی، جس میں سابق ممبر اسلامی نظریاتی کونسل علامہ سید افتخار حسین نقوی سمیت سیاسی، مذہبی اور کاروباری شخصیات شریک ہوئیں۔ لاہور کے مقامی ہوٹل میں پاک چائنا بزنس کمیونٹی کے صدر گل محمد کے بیٹے مرزا حسن کی دعوت ولیمہ ہوئی، جس میں سابق ممبر اسلامی نظریاتی کونسل اور چیئرمین امام خمینی ٹرسٹ علامہ سید افتخار حسین نقوی سمیت سیاسی، مذہبی، کاروباری اور سماجی شخصیات شریک ہوئیں۔ دعوت ولیمہ کی تقریب میں چیئرمین شاہ عالم مارکیٹ سید عصمت علی شاہ، تاجر رہنما اعجاز علی مرزا حیدر رضا، مولانا اظہر حسین، حاجی نواب پپو، ہارون رشید، حاجی سعادت علی مرزا، کاشف علی چودھری، جاوید اکرم، صدر انجمن تاجران ملک امانت، سیکریٹری اطلاعات ملک فاروق حفیظ، مرزا عامر عباس، وحید جاوید اور محمد زبیر سمیت شہر کی دیگر کاروباری اور سیاسی شخصیات نے شرکت کی۔ تقریب میں شریک مہمانوں نے نو بیہاتہ جوڑے کو کامیاب ازواجی زندگی کے لیے نیک خواہشات اور نیک تمناؤں کا اظہار کیا۔ کیمرامین امجد علی زیدی کے ساتھ سید وقار حسین، سچ نیوز، لاہور۔ ویلکم بیک۔ قومی سلامتی ورکشاپ کے شرکاء کا GHQ کا دورہ۔ ISPR کے مطابق شرکاء کو سیکیورٹی صورتحال سے متعلق چیلنجز پر بریفنگ دی گئی ہے۔ آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ سے شرکاء کی ملاقات ہوئی ہے۔ آرمی چیف نے قومی سلامتی چیلنج سے نمٹنے کے لیے مشترکہ رد عمل کی ضرورت پر زور دیا ہے۔ ڈپٹی بیورو چیف فیصل حکیم اس وقت لائن پر موجود ہیں۔ جی فیصل، بتائیے گا کیا تفصیلات ہیں؟ جی، نیشنل سیکیورٹی ورکشاپ کے جو شرکاء تھے انہوں نے آج GHQ کا دورہ کیا، اور اس دورے کے دوران انہیں پاکستان کو جو سیکیورٹی چیلنجز درپیش ہیں اس حوالے سے تفصیلی بریفنگ دی گئی ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ سے ان کی ملاقات ہوئی ہے، اور آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ نے جو پاکستان کو چیلنجز درپیش ہیں سیکیورٹی کے حوالے سے اس پر مشترکہ اور متفقہ رد عمل اپنانے پر زور دیا، اور ان کا یہ کہنا تھا کہ دہشت گردی کے خلاف جنگ میں پاکستان نے جو کامیابی حاصل کی ہے وہ قابل قدر ہے۔ ان کا یہ بھی کہنا تھا کہ آرمی نے فوکس کیا ہوا ہے آپریشنل پریپیئرڈنس پہ، تاکہ جو بھی پاکستان کو خطرات درپیش ہیں ان سے نمٹا جا سکے۔ نیشنل سیکیورٹی ورکشاپ جو ہے وہ سالانہ بنیادوں پر کی جاتی ہے، اور اس سے مختلف شعبوں میں تعلق رکھنے والے افراد جو ہیں وہ شرکت کرتے ہیں، جن میں پارلیمنٹیرینز بھی شامل ہوتے ہیں۔ بہت شکریہ فیصل حکیم۔ ترجمان حکومت پنجاب حسان خابر نے کہا ہے کہ لاہور کی فضائی آلودگی بڑا مسئلہ ہے۔ اسی کی دہائی میں لاہور میں اسموگ اور فضائی آلودگی نہیں تھی۔ لاہور کی فضا میں آنے والی آلودگی ایک سال میں نہیں آئی۔ سب سے اہم جو سورس ہے فضائی آلودگی کا وہ ہماری ٹریفک ہے، اور ٹریفک کا مسئلہ حل کرنے میں وقت لگے گا۔ ضرورت اس بات کی ہے کہ آئندہ اب جب بھی پبلک ٹرانسپورٹیشن کے منصوبے لے کے آئے تو پورے شہر کا سوچیں، پورے صوبے کا سوچیں، اور اتنے فینسی پروجیکٹ نہ بنا لیں جہاں پر ایک ہی پروجیکٹ، ایک ہی سٹرپ پورے صوبے کا بجٹ کھا جائے۔ ہمیں پورے صوبے کو، پورے شہر کو بسیں دینی ہے، اور ہمارے اقدامات دیکھیں تو آپ کو لگے گا کہ یہ سفر ابھی ہم نے طے کرنا ہے۔ وفاقی دارالحکومت میں ونٹیج اور کلاسک گاڑیوں کی نمائش شہریوں کی توجہ کا مرکز بن گئی۔ نمائش میں دور دراز علاقوں سے قدیم گاڑیوں کے شوقین افراد اپنی اینٹیک گاڑیاں لے کر شریک ہوئے ہیں۔ اسلام آباد میں کلاسک گاڑیوں کی نمائش کا میلہ سج گیا۔ بڑی تعداد میں گاڑیوں کے نایاب ماڈلز نمائش کے لیے پیش کیے گئے ہیں، جو گاڑیوں کے شوقین افراد کی توجہ کا مرکز ہیں۔ نمائش کے منتظمین کا کہنا ہے کہ نمائش ونٹیج اور کلاسک گاڑیوں کی کراچی سے چلنے والی ریلی کا حصہ ہے۔ قدیم گاڑیاں رکھنے کے شوقین افراد دور دراز سے کلاسک اور اینٹیک گاڑیاں لے کر شامل ہوئے ہیں۔ نمائش دیکھنے والوں نے بھی قدیم گاڑیوں کو سراہا۔ بہت ساری کارز دیکھی ہیں، اور ایسن از گیونگ می the side information about the cars,
It's fun. لوگوں کا کافی انٹرسٹ ہے. ہم لوگ اس کو ساری گاڑیوں کو کراچی سے چلاتے ہوئے آ رہے ہیں. بہت اچھا ہے کہ اس طرح کی چیزیں کووڈ کے بعد اچھا ہے لوگوں کو پتہ چلے کہ ایوری تھنگ از اوپننگ اپ اینڈ تھنگز آر گیٹنگ بیک ٹو نارمل. اٹس آل اباؤٹ دا پیشن. آپ کے اگر پیشن اور ڈرائیو ہے تو اٹس اے ویری گڈ ہابی اینڈ دا بیسٹ پارٹ اباؤٹ از کہ پاکستان کا ٹرو امیج پورٹری کرنے میں بہت ہیلپ کر رہی ہے بہت سالوں سے. یہ اینول ریلی ہے جو کراچی سے شروع ہوتی ہے, پشاور پہ جا کے اینڈ ہوتی ہے, اور اس کا مقصد عام طور پہ یہ ہے پاکستان کا ایک سافٹ ویئر امیج جاتا ہے پوری دنیا کو. دنیا دیکھتی ہے کہ جی پاکستان میں جو وہ سنتے ہیں کہ فیئر ایشوز ہیں اور سیکیورٹی ایشوز ہیں, ایسی کوئی چیز نہیں. یہاں پہ فیملیز انجوائے کر رہی ہیں. میں کراچی سے خود ڈرائیو کر کے آئی ہوں. منظم طریقے سے جو ایک کار ریلی ہوتی ہے میں اس کا ایک حصہ ہوں. لوگ بہت خوش ہوتے ہیں پرانی گاڑیوں کو دیکھ کے. ان کو بہت شوق ہوتا ہے کہ وہ خود بھی رکھیں, اس کا خیال رکھیں اور ان کا اپنے بچوں کی طرح پالیں. تو یہ ایک بہت اچھا شوق ہے. پرانی وہیکلز ہیں, 1922 دی اولڈسٹ ماڈل, اور اس کی ریسٹوریشن کرنا, اس کو ورکیبل کنڈیشن میں لانا, اٹس سم تھنگ ایکسلنٹ. اور خوشی اس بات کی ہے کہ یہ ریسٹوریشن ہمارے لوگوں نے کیا ہوا ہے, پاکستانی لوگوں نے کیا ہوا ہے. یہ بڑی ایک ہیلدی ایکٹیویٹی ہے. اگر ہم جو پرانی گاڑیاں ہیں ہم ان کو تیار کر کے ایکسپورٹ کریں تو یہ ایک بڑا روزگار کا بھی ذریعہ بن سکتی ہیں اور ایک اچھا ذریعہ مبادلہ بھی کمایا جا سکتا ہے. جڑواں شہروں سے گاڑیوں کے شوقین افراد نے بڑی تعداد میں نمائش میں شرکت کی اور قدیم ماڈلز کی گاڑیوں میں دلچسپی کا اظہار کیا. ونٹیج اور کلاسک گاڑیوں کی نمائش اسلام آباد کے باسیوں کی توجہ کا مرکز ہے. اس گاڑیوں کے شوقین افراد کہتے ہیں کہ پرانی گاڑیاں پرانے دور کی سیر بھی کروا دیتی ہیں. کیمرہ مین ارشد حسین ستی کے ساتھ سہرش خان, سچ نیوز, اسلام آباد. سچ نیوز سے فی الوقت اتنا ہی. کچھ ہی دیر میں حاضر ہوں گے ہیڈ لائن کے ساتھ. دیکھتے رہیے سچ نیوز.